कोर कमांडर हाउस जना हाउस इस वक्त मेरे पीछे है. I have never seen such a thing. Seriously. कोई हॉस्टाइल कंट्री वो भी नहीं ये काम करता. नेक्स्ट लेवल की तबाही है. इस तरह की बिल्डिंग इतनी आसानी से आग नहीं पकड़ती. ये तो ऐसा लगता है कि शायद कोई केमिकल फेंक के आग लगाई हुई है. कोई नॉर्मल आग नहीं है. ये मेरे ख्याल के यहाँ पे जो है कोई हलाकतें नहीं हुई. जी अस्सलाम वालेकुम. इस वक्त हम लाहौर में मौजूद हैं. कोर कमांडर हाउस जना हाउस इस वक्त मेरे पीछे है. आप देख सकते हैं. हम यहाँ पे देखने आए कि यहाँ पे क्या कुछ हुआ, किस तरह हुआ. और मेरे साथ जो है यहाँ पे लकीली सीनियर जर्नलिस्ट राना मुबशर साहब भी मौजूद हैं. राना साहब थैंक यू. कैसे आप मेरे ख्याल में थोड़ा सा देख लें और थोड़ी सी बात भी करते हैं कि ये हुआ क्या. उस दिन जिस दिन यहाँ पे 9 मई का ये बदकिस्मत वाकया हुआ, उस साइड से क्राउड आया और ये जो आप हमारे पीछे इस साइड पे गेट देख रहे हैं, यहाँ से जो है इस तरफ से लोग अंदर आए और आके अब ये जो है कोर कमांडर हाउस का फ्रंट है. और आप इसको देख सकते हैं कि यू कुड इमेजिन कि यहाँ पे क्या कुछ होता रहा. ये पूरा जो है यहाँ पे ये देखिए. राना साहब आपने ऐसे सीन्स मतलब I have never seen such a thing. Seriously. I have never seen such a thing. And this is very very unfortunate. मतलब ये अब जिना हाउस चले, जिना हाउस है, कोर कमांडर का घर है, ठीक है. आई पर्सनली थिंक कि कोई हॉस्टाइल इंटेलिजेंस आउटफिट, कोई हॉस्टाइल कंट्री वो भी नहीं ये काम करता. एंड आई हैव अ रीजन फॉर दैट. ये हुआ बेसिकली आई पर्सनली थिंक कि जब मॉब आता है ना, तो मॉब को अगर कोई गाइड करने वाला ना होगा तो फिर जब लीडरलेस एग्जैक्टली वो हेडलेस चिकन की तरह फिर इधर उधर जा रहा होता. So that's अब ये देखिए बड़े बदकिस्मत मनाजर हैं. ये पाकिस्तान का एसेट है, पाकिस्तान की जिसे आप कह सकते हैं कि टैक्स पेयर्स की मनी, और इसको आज इस तरह चलाते में थोड़ा अंदर अंधेरा है. हम चलेंगे जिस तरह भी नजर आया आपको दिखाएंगे, कोशिश करेंगे. ये वो आपने फुटेजेस भी देखी होंगी कि जब वो आए यहाँ पे इधर से उन्होंने तोड़ शुरू की. अभी तक यहाँ से जो है वो जिसे आप कह सकते हैं कि वो सारी सफाई शाही का काम नहीं हुआ. बहुत ज्यादा डेब्री वगैरह भी फ्लोर के ऊपर ही पड़ी हुई है. और ये तो राना साहब ये तो नेक्स्ट लेवल की तबाही है. मतलब कि इधर तो ये आज जो है इस तरह की बिल्डिंग इतनी आसानी से आग नहीं पकड़ती. ये तो ऐसे लगता है कि शायद कोई केमिकल फेंक के आग लगाई हुई. इट मींस कोई ना कोई उसके अंदर प्रिपेयर था जो आया था. प्रॉपर्ली प्लानिंग लगी. तो ये रूम में और हर रूम में जो है इस जस्ट शेयर डेविस्टेशन. जिधर भी आप हैं तो ये टू बी ऑनेस्ट पूरे घर की ये हालत है. अगर आप छत देख लें, छतों तक आग लगी हुई है. और इस मिरेकल के यहाँ पे जो है कोई हलाकतें नहीं हुई. ना सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से किसी के ऊपर फायरिंग की गई, ना ही जो है जो घर के ऑक्यूपेंट्स थे अल्लाह ताला ने उनको भी महफूज रखा. और कुछ चीजें हैं इसमें कि जिस तरह अभी भी हम आ रहे थे, इधर रास्ते में पुलिस वगैरह भी थी. उस दिन जो है यहाँ पे एक ये भी क्वेश्चन है बड़ा कि जनाब क्यों नहीं यहाँ पे सिक्योरिटी पुलिस ने उस तरह प्रोवाइड की जब पता था कि 4 किलोमीटर दूर से मॉब आ रहा है. इस पे भी इंक्वायरी होने की जरूरत है. और पर देखें मेन चीज तो वो है ना कि जो लोग इधर आए, अगर आपने एहतजाज करना है आप जरूर करें. मैं हमेशा कहता हूँ ये पाकिस्तान होगा तो राना साहब की साफत होगी, मेरी साफत होगी, किसी की सियासत होगी. सो उस हद तक हमें नहीं जाना चाहिए राना साहब जहाँ पे पाकिस्तान को हम जो है डैमेज कर रहे हैं. वुड यू एग्री? आई टोटली एग्री विद यू जी. देखें एहतजाज करें, मुजाहरा करें, ठीक है, पीसफुल तरीके से करें, उसमें कोई नहीं रोकता. एंड यू नो ये तो एक सर ये देखिए, ओ माय गॉड यार ये दीवारें किस तरह, मतलब ये दीवारें दिखाएं आप. ये पूरा प्लास्टर उतरा हुआ है. ये तो कोई और जिस बहुत ही ज्यादा जो है ना इतनी आग, तो इसको बुझाया भी किसी ने नहीं. ये इतनी देर तो लगता है ऐसे है कि पूरा दिन आग जलती रही यहाँ पे. या जो है इसको फिर मेरे ख्याल में जब बाहर मॉब था इधर फायर ब्रिगेड भी नहीं आ सकती होगी. और ये ऊपर छत तक. तो ये सिचुएशन है जी. इस वक्त आप देख रहे हैं कि जनाब जो हालत हुई हुई है और ये घर है. अब आई डोंट थिंक वैसा भी इतनी जल्दी ये दोबारा ऑपरेशनल होगा. इसमें तो ये तो पूरा रिकंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा. स्ट्रक्चर भी इसका हो सकता है कि सेफ ना हो. साहब देखें ये जरा ये एक एक चीज जो देख रहे हैं, जस्ट लुक एट दिस. ये दिस इज वुड, ठीक है. अब ये वुड तक जो है
You see? یہ بالکل فارغ کر دیے. وہی نا یہ مطلب کہ پلستر جس طرح اترا ہوا ہے اور یہ کوئی نارمل آگ نہیں ہے, یہ کیا وہی نا یہ ایسے لگتا ہے کوئی کیمیکل یا کچھ چیز ایسی بیچ میں ڈال کے وہ پھینکی گئی ہے. ہاں وہی جس طرح آپ کو ہم بتا رہے تھے کہ ابھی بھی یہ ڈھلا ہوا ہے. وہ جو شروع میں لوگ ہم ویڈیوز وغیرہ دیکھ رہے ہیں جو آئے تھے اس میں تو ہمیں کوئی اس طرح پر مجھے لگتا ہے کہ کراؤڈ کے پھر بعد میں کوئی اندر ایسے لوگ تھے جن کو جو تیار تھے اس کو جو ہے نا یہ سب کچھ کرنے کے لیے آتے. ہوتا یہ ہے نا کہ جب موب آتا ہے نا اس کے اندر کوئی جو ہوتے ہیں نا اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس وہ بھی اپنی جگہ بنا لیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور وہ جب اپنی جگہ بناتے ہیں نا تو وہ آئیڈینٹیفائی تو ہو نہیں سکتے, اس کو آپ فگر آؤٹ تو کر نہیں سکتے کہ یہ اینٹی اسٹیٹ ہے یا نہیں ہے. بالکل تو موب ہے. یہ دیکھیں جی یہ پچھلا ہاؤس کا پچھلا حصہ ہے اور یہ بھی ادھر آل دو کے اچھا ادھر بھی اس مطلب کہ ایک ایک کمرہ جو ہے وہ ایک ایک کمرہ جو ہے وہ جلایا گیا ہے. ایک ایک کمرہ اگر یہ دیکھیں غالباً یہ جم ہے صاحب. یہ اختر صاحب جم کو چھوڑیں, ادھر دیکھیں ذرا, ادھر دیکھیں اختر صاحب, یہ باؤنڈری وال ہے. ہاں جسٹ لک ایٹ دس باؤنڈری وال, یہ جسٹ لک ایٹ دس. ہاں باؤنڈری وال تھا. یہ کمرہ بھی دیکھیں یہ ساری مشینیں وغیرہ بھی جلی ہوئی جم فارغ ہو گیا. جی سو ویری انفارچونیٹ سینز جی جو ہم دیکھ رہے ہیں. اور یہ بتاؤ بھی ہم نے ایک دو کمرے آپ کو دکھائے ہیں, ٹو بی آنےسٹ دیکھ کے دل جلتا ہے. جس کمرے میں جائیں یہ پاکستان کے املاک ہیں, پاکستان کا گھر ہے, یہ ہمارے ادارے ہیں. اگر ہم ٹو بی آنےسٹ اس حوالے سے خیال نہیں کریں گے, سوچیں گے نہیں, جس طرح ران صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ موب کے اندر تو پھر پتہ نہیں چلتا کہ کون بندہ ہے کیا کر رہا ہے اور وہ کس چیز کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے. لیکن ہم سب کو خود سوچنے کی ضرورت ہے. احتجاج ہمارا قانونی حق ہے, آئینی حق ہے, لیکن جلاؤ گھراؤ کرنا, اپنے ملک کو نقصان پہنچانا, میرے خیال میں اس کی رانا سب قطع نہیں جاتا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں بار بار اس چیز پہ ہم دونوں آپس میں بیٹھ کے یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ دیکھیں آپ احتجاج کریں, جہاں پہ مرضی کریں, جہاں دل کرتا ہے احتجاج کریں, ٹھیک ہے, پیسفل طریقے سے کریں, ٹھیک ہے. اور لیکن یہ جو ہے نا یہ ڈیفینیٹلی احتجاج والوں کا کام نہیں ہے. یہ بیچ میں کوئی جو ہے نا پسند عناصر جو ہے نا پلاننگ کے تحت آئے ہوئے, ایک ایک چیز انہوں نے جلائی اور اتنا ڈیمیج کیا. یہ ہمارا اثاثے ہیں ہمارے, صحیح بات, ٹھیک ہے, یہ ہمارے اثاثے ہیں, ٹھیک ہے. یہ جو وردی والے ہیں نا اطہر صاحب, کہ یہ وردی والے سینے پہ گولی اس لیے کھاتے ہیں کہ ہم لوگ آرام سے سو سکیں. بالکل بالکل. اگر وہ ان کو آپ ڈیمورال کر رہے ہیں, وہی نا مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں 99% تو فوج بیچاری کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہو رہا کیا. یہ پالیٹکس تو آپ کے اوپر لیول پہ جب جہاں پہ اس لیول پہ چیزیں ہوتی ہیں تو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ چاہے ہماری پولیس ہو, ہماری رینجرز ہو, ہماری کسٹمز ہو, جو بھی ہو, اگر ان کے اوپر ہم حملے کریں گے تو یہ قطعاً ہم پاکستان کے لیے کوئی مناسب کام نہیں کر رہے. پر اینی وے یہ چھوٹا سا ہم ٹور دینا چاہتے تھے. رانا صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں تو ہم نے ان کا موجودگی کا فائدہ لیا اور ان سے بھی گپ شپ ہو گئی. پر بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. امید ہے اب یہ بھی نہیں کہوں گا کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے, کہ یہ دیکھ کے تو میرا تو ٹو بی آنیسٹ دل جل رہا ہے. پر اینی وے بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ.